अस्सलाम वालेकुम। क्लास 7 लेक्चर नंबर 55, लेक्चर 53 और 54 में हम लोगों ने मजमून बेटा स्टार्ट किया था तालीम निस्वां। तालीम निस्वां के हम लोग 2 पार्ट कर चुके हैं। लेक्चर नंबर 53 में मैंने आपको पढ़ाया था निस्वां से काबिल फ़ख्र हस्तियाँ बनेंगे यहाँ तक, और उसके बाद लेक्चर नंबर 54 में पढ़ाया था यूं तो तालीम और तरबियत की ज़रूरत हर दौर में महसूस की जाती रही है, यहाँ से तो इसके लिए जन्नत है यहाँ तक। आज हम इसका मजमून का नेक्स्ट 3rd पार्ट पढ़ेंगे। सब लोग अपने अपने मज़ामीन ओपन करें जो आप लोगों के पास कंपोज फॉर्म में मौजूद है, वहीं से आप लोग खोलें। अपनी लेड पेंसिल, अपने हाईलाइटर पास रखें ताकि मुश्किल अल्फाज के मानी आप ऊपर लिखते जाएं, और जो मुश्किल अल्फाज होंगे जिनके लिए इमला की प्रैक्टिस ज़रूरी है, इमला करनी ज़रूरी है जिनका, उनकी आप हाईलाइट करते जाएंगे। तो हम लोग रीडिंग स्टार्ट करते हैं। अपने अपने मजमून खोलें। शेर से आज स्टार्ट हो रहा है। एक शेर हमने शुरू में पढ़ा था और अब दरमियान में फिर एक शेर आ रहा है। वजूदे जन से है तस्वीरे कायनात में रंग, वजूदे जन से है तस्वीरे कायनात में रंग, इसके साथ से है जिंदगी का सोजे दुरों। शेर के अंदर जो मुश्किल अल्फाज हैं उनके मानी आप पहले ऊपर लिखें। वजूदे जन का मतलब है औरत का वजूद, ठीक है। वजूद यानी औरत का, जन होती है औरत, फारसी ज़बान में जन औरत को कहते हैं। वजूद यानी उसकी ज़ात, औरत ज़ात या औरत का वजूद। से है तस्वीर कायनात, कायनात की तस्वीर में यानी इस कायनात के अंदर। साज का मतलब होता है रब्त भी होता है। साज का मतलब मेल जोल करना, मुवाफकत रखना, ठीक है। और असबाब और सामान भी होता है। साज के बहुत सारे मायने हैं। रब्त, मेल जोल, मुवाफकत, सामान या असबाब भी होता है, ठीक है। असबाब, वजूहात यानी सबब बना किसी चीज का। जिंदगी का सोजे दुरू, सोज कहते हैं दुख दर्द को, दुरू कहते हैं अंदरूनी हिस्सा, दिल या हमारा बातिन। तो जब हम इसका लफ्जी मतलब तो हमने देख लिया, जब हम इसका इस्तिलाही मफहूम देखेंगे कि इस शेर का क्या मफहूम बन रहा है, तो इसका मतलब ये होगा कि औरत की ज़ात से या औरत के वजूद से ही कायनात में रंग है। रंग है यानी जिंदगी का रंग है, खुशी है कायनात के अंदर। कायनात में जो रंगा रंगी है, जो हलचल है, वो औरत के वजूद से ही है। और इसके साज से, इसके मायने में हमने पढ़ा ना कि उसके सबब, असबाब भी मतलब होता है। और यही ऐसे असबाब पैदा करती है कि जिंदगी के हम अंदर के दुख दर्द भी महसूस करते हैं। जिंदगी के अंदर हम अंदरूनी दुखों का भी मदावा करने वाली है ये, या हम इसका ये मफहूम भी ले सकते हैं कि औरत ही है जो जिंदगी के जो अंदरूनी दुख हैं या दिलों के दुख हैं, या दिलों के अंदर जाकर जो दुखों का मदावा करने वाली, दुखों का सामान करने वाली चीज है, वो भी औरत ही है। कोई मुआशरा और कौम उस वक्त तक तरक्की नहीं कर सकती जब तक मर्दों के साथ औरतों को भी ज़ेवरे तालीम से आरास्ता ना किया जाए। आरास्ता करना, बहराबर करना, सजाना, देना तालीम। लोगों तक दीन का इल्म पहुंचाने के लिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने भी बहुत अहम किरदार अदा किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी से बाहर भी अगर कहीं दरसो तदरीस के लिए जाते तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो आपके साथ होती और वहाँ से दीन के मसाइल सीखकर दूसरी औरतों तक पहुँचाती। कि मतलब कि क्या, जब भी हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहीं बाहर मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बाहर कहीं जाते दरसो तदरीस के लिए यानी पढ़ने पढ़ाने के लिए, तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को ज़रूर साथ लेकर जाते। तो वहां से वो फिर दीन के मसाइल सीखती और फिर उसको दूसरी औरतों तक उन मसाइल को पहुंचाती थी हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। इस तरह जो दीन का इल्म सिखाने में उनका भी बहुत अहम मुशाहिदा है। कि मुशाहिदा मतलब देखा गया है कि एक तालीम याफ्ता औरत घर के काम काज को अच्छी तरीके से सरअंजाम दे सकती है। बच्चों की बेहतरीन तरबियत के साथ साथ वो घर का माहाना खर्च का हिसाब किताब समझदारी से चलाती है। माहाना खर्च क्या होता है? जो मंथली जो हमारी
اخراجات ہوتے ہیں مہینے کے، پورے مہینے کے اخراجات ہوتے ہیں، اور بچت کے اصولوں پر عمل کر کے اپنے شوہر کی کمائی کو ٹھیک طریقے سے استعمال کر سکتی ہے. یعنی کیا کہہ رہے ہیں کہ ایک ہم نے مشاہدہ کیا ہے، ہم نے ایک تجربہ کیا ہے، ہم نے دیکھا ہے کہ ایک تعلیم یافتہ عورت جو ہوتی ہے، تعلیم حاصل کی ہوئی ہوتی ہے جس عورت نے، وہ نہ صرف اپنے گھر کے کام کاجوں کو اچھے طریقے سے سر انجام دیتی ہے، بچوں کی بہترین تربیت کرتی ہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ وہ کیا کرتی ہے کہ نہایت کفایت شاری سے کام لے کر، بچت سے کام لے کر گھر کا جو ماہانہ خرچ ہوتا ہے بہت حساب کتاب سے چلاتی ہے، اور اپنے شوہر کی کمائی کو فضول کے کاموں میں اڑاتی نہیں ہے، فضول خرچی نہیں کرتی ہے، بیجا خرچ نہیں کرتی ہے، اور شوہر کی کمائی کو اچھے طریقے سے، ٹھیک طریقے سے استعمال کر سکتی ہے. اس کے برعکس یعنی دوسری طرف اگر عورت پڑھی لکھی نہ ہو تو گھر کی آمدنی کا زیادہ حصہ اس کی توہم پرستی، جہالت اور لا علمی کی وجہ سے ضائع ہو جاتا ہے. ہاں جی، توہم پرستی، جہالت اور لا علمی کی وجہ سے ضائع ہو جاتا ہے. توہم پرستی کیا ہوتی ہے؟ خام خواہ سے وسوسے کرنا، شک کرنا اور اس طرح سے شبہ کرنا کسی چیز کے اوپر. جہالت کیا ہوتا ہے؟ لا علمی، ان پڑھ ہونا، اور لا علمی کسی چیز کا علم نہ ہونا. یعنی کہ جو عورت پڑھی لکھی نہیں ہوتی تو پھر اس کے اندر یہ والی خامیاں ہوتی ہیں کہ وہ بہت زیادہ وسوسے کرتی ہے، بہت زیادہ جو ہے وہ الزامات لگانے والی اور اس طرح کی، اور لا علم اور ان پڑھ جاہل عورت ہوتی ہے، اور اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے؟ اس کی گھر کے آمدنی کا زیادہ تر حصہ ضائع ہوتا ہے. اس طرح وہ اپنے وسائل کے مقابلے میں زیادہ مسائل پیدا کر لیتی ہے. وسائل یعنی جو اس کے پاس اس وقت وسائل ہوتے ہیں، جو آمدن ہوتی ہے ان کی، اس کے مقابلے میں وہ اپنے مسائل زیادہ پیدا کر لیتی ہے. یعنی اتنی انکم نہیں ہوتی ہے جتنے کہ وہ اپنے اخراجات اور اپنے مسائل پیدا کر لیتی ہے. تو یہ ایک چھوٹا سا پارٹ آج ہم نے پڑھا اس کا لیکچر نمبر 55 میں. تو اس کے مشکل الفاظ کے معنی آپ نے اوپر لکھ لیے ہوں گے. اب میں آپ لوگوں کو مشکل الفاظ جن کی ریٹن پریکٹس کی آپ کو ضرورت ہے وہ آپ کو بتا دیتی ہوں. ان کو ہائی لائٹ کر لیں، چاہے ان کو بلاک کر لیں، انڈر لائن کر لیں، جیسے آپ لوگ کرتے ہیں اسی طرح سے. تو سب سے پہلا ورڈ ہے اس میں وجود زن، جس کو آپ نے لکھ کے پریکٹس کرنی ہے اس کی. دوسرا لفظ ہے تصویر کائنات، سوز دروں، معاشرہ، زیور تعلیم، آراستہ، پہنچانے، مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، درس و تدریس، مسائل، پہنچاتی، پہنچانے، پہنچایا، پہنچاتی. ان کو لکھنے میں آپ لوگوں کو بہت کنفیوژن ہوتی ہے اور بہت آپ لوگ اس میں مسٹیکس کرتے ہیں، اس لیے خاص طور پہ ان کی پریکٹس کریں. مشاہدہ، تعلیم یافتہ، بہترین تربیت، ماہانہ خرچ، سمجھداری، بچت، برعکس، توہم پرستی، جہالت، لا علمی، ضائع اور مسائل. بہت زیادہ مشکل الفاظ نہیں ہے آج والے پارٹ میں، ٹھیک ہے. تو یہ اب آپ کے تعلیم نسواں جو مضمون ہے اس کے ہم نے 3 پارٹ کر لیے، 3 پارٹس کر لیے ہیں اس ویک میں. اور اب جیسا کہ آج کے لیکچر کے ساتھ جو ہے وہ ویکینڈ بھی ہے، تو آپ لوگوں نے سیٹرڈے آپ کی کلاسز آف ہوتی ہیں، سنڈے آف ہوتی ہیں، تو نہ صرف اس حصے کو آپ نے کرنا ہے یاد، بلکہ آپ نے پچھلے تینوں پارٹس کو بھی ساتھ ساتھ ریوائز کرنا ہے، ٹھیک ہے. اور ریٹن پریکٹس ضرور کرنی ہے. جب آپ نیکسٹ پارٹ کر رہے ہوں تو آپ پچھلے کو ساتھ ضرور لکھ کر دیکھیں، ٹھیک ہے. املا کے الفاظ کی پریکٹس کرنے کے بعد آپ لوگوں نے اس کو پورے پارٹ کو لکھنا ہے، اور جب آپ نے اگلا لکھنا ہے تو اس کے ساتھ آپ نے پچھلا بھی سارا لکھ کر دیکھنا ہے تاکہ آپ کا ریوائز ہو جائے اور اس کی ریٹن پریکٹس بھی ہو جائے. لیکچر نمبر 55 مضمون تعلیم نسواں 3rd پارٹ، لرن پلس ڈو پریکٹس آف ڈیفیکلٹ ورڈز. اوکے، اللہ حافظ.